ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਵਸੇ ਪਹਿਲਾ ਸੈਗਮੈਂਟ ਕੰਪਲੀਟ ਅੱਜ ਦੂਜਾ ਸੈਗਮੈਂਟ ਮੈਂ ਆਦੀਆਂ ਕੰਪਲੀਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਗੇਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਅ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤਾਰਫ ਕਰਵੇ ਸਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਕੋਈ ਗੈਸਟ ਹੋਵਣ ਤਾਂ ਫੀਮੇਲ ਹੋਵਣ ਅਸਾਂ ਖੁਸ਼ ਥੀ वेंदे से कामयाब तो दूजियां को कामयाब करने वाली खातून होवे तो क्या ही गाल है क्योंकि तरक्की तुसा करेंदे वे लेकिन सोच अगर मुस्बत रख के कहीं दी हेल्प करेंदे वे तुसा पूरे माशरे दा दुख सुख समझते वे ये छोटी गाल कहनी उवें भी औरत एहसास रखेंदी है उवें भी अगर घर देखा तो सब तो ज़्यादा केयर करेंदी है ख्याल रखेंदी है इवें ही अज जो मेरी पहले गेस्ट हैं मैं आदियाँ खूबसूरत काम में इन्हों का क्योंकि खूबसूरत काम इवें है कि अपने आदा तो असा रखेंदे से अपना भी ख्याल रखेंदे से लेकिन अपने नाल माशरे का ख्याल रखना छोटी गाल कहनी एक लफ्ज़ असा आख के कंप्लीट कर पाते से लेकिन एक लफ्ज़ बहुत कुछ होता है सोशल वर्कर क्या होता है अज मैम दसे से कि क्या होता है उन्हें क्या क्या कम आ वेंदे कि कितने सारे दुआवां हैं कितनी सारी खिदमात हैं माशरे दी सलाह है ये बहुत खूबसूरत काम है कितनी ना कितनी साकू भी थोड़ा थोड़ा पार्टिसिपेट करना चाहिए है मेरे नाल मौजूद हैं डॉक्टर आयशा अब्दुल्ला मैम क्या हाल है ठीक ठाक जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक बहुत शुक्रिया बहुत खूबसूरत इंट्रो दिया आपने जब भी कोई इस तरह का मेरे पास मुअज़्ज़िज़ मेहमान आता है तो मेरा यही मानना है कि आप लोगों का काम तो बेइंतहा और मेरे ख्याल से हम उस पर बात एक चीज़ पे हम बता भी नहीं सकते क्योंकि आप लोग इतने लोगों से मिलते हैं उनकी हेल्प करते हैं और पता नहीं किस तरह से वो सारा कुछ मैनेज करते हैं देखें सोशल वर्क जो होता है ना वो मैं समझती हूँ कि ये एक इबादत है और बीइंग एज अ ह्यूमन बीइंग ठीक है ना इंसानियत के नाते भी हमारा सबका ये फ़र्ज़ बनता है कि हम जो है एक दूसरे के साथ जब हम एक सोसाइटी में रहते हैं एक माशरे में रहते हैं तो हम सब का फ़र्ज़ है कि हम एक दूसरे की ज़रूरियात का एक दूसरे के प्रॉब्लम्स का ख्याल रखें कि अगर हम कहीं भी किसी के लिए हेल्पफुल साबित हो सकते हैं तो हमें होना चाहिए तो बिकॉज़ मेरी जो मदर थी वो ख़ुद भी सोशल एक्टिविस्ट थी और मेरी इंस्पिरेशन उन्हीं से है और उनके साथ जब मैंने उनको देखा छोटे से उम्र में जब हम लोग देखते थे हमारी मम्मा जो है सोशल वर्क कर रही हैं और ये नहीं कि कोई एनजीओ थी या कोई ऐसा कोई सिस्टम था उन्होंने पर्सनली खुद ही वो करती थी तो वो मुझे बहुत इंस्पायर करता था मुझे अच्छा लगता था वो कहते हैं ना कि जो आपकी पहली दरसगाह होती है वो आप माँ की गोद होती है तो मेरे लिए मेरी माँ की गोद ही मेरी पहली दरसगाह थी और बहुत खूबसूरत दरसगाह क्योंकि मेरी माँ के दिल के अंदर जो लोगों के लिए मोहब्बत थी जो लोगों के लिए एहसास था वो मैंने बहुत कम लोगों में देखा है तो वो जब खुद से अपनी उनकी जो पर्सनल पॉकेट मनी होती थी उससे वो जो है करती थी तो मुझे बहुत अच्छा लगता था और फिर मैंने वहीं से ये सारा सिस्टम अपने ब्रॉट अप एक बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपकी परवरिश जो होती है वो बड़ी काउंट करती है आप किन हाथों की परवरिश है तो मेरी माँ की साथ मैं जैसे मैं देखती थी तो मैंने उन्हीं से इंस्पायर होकर सारा कुछ किया माशाल्लाह आपकी सबसे खूबसूरत बात यह है कि आपने हर लम्हे में अपनी माँ को ही एक तरह से अपना आइडियल माना है और यही आपकी कामयाबी का राज है इसी तरह मैं इंशाल्लाह गपशप होती रहेगी और आज आपसे हमें बहुत कुछ सीखने को मौका मिलेगा क्योंकि अक्सर लोगों को हम कहते हैं कि किस तरह स्टार्ट लें लेकिन मेरे अगले मेहमान मैं कहती हूँ बाकमाल शख्सियत क्यों इवें नाजरीन के तुसा पढ़ लिख वेंदे वे लेकिन अक्सर औकात असा डिग्री घिन के अपने आप को कामयाब तस्वर कर गिंदे से लेकिन कामयाबी था ख़त्म नहीं थी कामयाबी तो सीखण का ना है ई हद तक इलम हासिल करना कि कहीं शय को मन गिनना ईमान गिनावना उनकी हकीकत को तस्लीम कर गिनना तो उनके नाल अगर तुसा इतने काबिल थी वनो कि तुसा बाकायदा टीचर्स को भी वन के ट्रेनिंग देवो इनके अलावा तुसा इतने वडे वडे जो आदन इदारियां दे सरबराह बन वनो तो इहदे अलावा तुसा सोशल मीडिया ते आके ये जी गल करो जो मैं आदियाँ डाह विचों 5 बंदे भी अगर सुन के समझ वन क्या खूबसूरत गाल है इवें ही अज मेरे अगले मेहमान जो हैं मोहम्मद कलीम हैदर सर वेलकम तो आप स्कूल ग्रुप ऑफ डायरेक्टर हैं और ट्रेनर भी हैं इसके साथ साथ माशाल्लाह से अगर देखा जाए तो आप सोशल मीडिया बतौर प्रिंटिंग कोच भी हैं और स्कूल्स में जाके आप स्टूडेंट्स को भी ट्रेनिंग देते हैं और टीचर्स को भी ट्रेनिंग देते हैं ये तो अलावा भी बहु कुछ है पहले मैं ये दसा देते हैं हूँ सर भी सबको बहुत कुछ डिसीजन अपने बारे लेकिन पहले खुश आमदीद सर बहुत शुक्रिया थैंक यू सर मेरे अगले मेहमान मैं आदियाँ एक इंसान होता है उसको असा मिलते से तो ठीक है पॉजिटिव पर्सनैलिटी लेकिन एक इंसान होता है असा को मिलते से ना मुख्तलिफ वाइब्स आते हैं एक्टिव उनके नाल अच्छा सोशल
ਅੱਛਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈਂਡਸਮ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਹੋਰ ਵੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਟੈਲੈਂਟ ਵੀ ਹੈ। ਇਵੇਂ ਹੀ ਮੇਰੇ ਅਗਲੇ ਮਹਿਮਾਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਤਨਾ ਮੁਖਤਲਿਫ ਤੇ ਇਤਨਾ ਕਾਮਯਾਬ ਤੇ ਇਤਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜਰਨੀ ਹੈ, ਇਤਨੀ ਬਿਹਤਰੀਨ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਟਿਪਸ ਵੀ ਗਿਣਸੂੰ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵੀ ਕरेसूं। मेरे अगले मेहमान हैं इन टाइम अली ज़ुबैर, आर्टिस्ट हैं, इन तो इलावा मार्शल आर्ट ब्लैक बेल्ट भी हैं, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ को पता है क्योंकि ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਇਕਸਾਮ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਇਹ ਅੱਜ ਇਹ ਸਾਕੂੜੇ ਸੇਸਨ ਇਹਦੇ ਨਾਲ बेहतरीन इंसान हैं। अली, थैंक यू सो मच। वेलकम। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, आपने इतना प्यारा इंट्रोडक्शन दे दिया है। मैं सोच रहा हूँ कि वाकई इतना कुछ मैंने किया हुआ है। सर ये आपकी खूबसूरती है और ये आपकी मोहब्बत है कि इंसान की यही कामयाबी का राज है। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मॉर्निंग में हमें जो है ना दावत दी आने के लिए। बिल्कुल, थैंक यू। थैंक यू। ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੱਚੀ ਪੁੱਛੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਸੋਚਦੀ ਪਈ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਬਸ ਸੌਂਗ ਆ ਵਣੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਹਿਲੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਫੈਨ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ को जिन्हें पता लगे मैं वो टाइम का इंतजार करेंदी पई तो आज खुश थी वैसो तो मेरे को दुआवां देसो। बिल्कुल, मेरे नाल मौजूद हैं ज़हूर अहमद लोहार साहब। सर वेलकम। शुक्रिया। हाय सर, क्या गाना है थोड़ा जबरदस्त, मैं तो हुण भी उनको महसूस करेंदी पई हां। सही, अल्लाह करीम ने बड़ी रहमत फरमाई। जी बिल्कुल, सारे वसेब की शनाख्त ही वे, सारे वसेब की आवाज़ ही वे, इवें ही तुसां अपनी तरक्की दे नाल साडा भी सारे वसेब दा नाम जिवें रोशन कीता है सर, एक्सीलेंट। तो आवाज़ तुहाडी उन तो भी ज़्यादा मैं तो हुण सबर क्या नहीं कर सकती। मैं तो यह चाहता कि असां शुरुआत स्टार्ट किवें, मतलब मैं अपने मेहमानों से भी पूछना चाहूँगी, हो जाए थोड़ा सा बूस्ट अप हो जाए हम लोग। बिल्कुल बिल्कुल, जी, जब जी, आप इतनी बिल्कुल। तारीफ करी तो हम भी सुनना चाहेंगे, हम भी एक्साइटेड हैं। देख लें। और असां सराइकी लोग सारे वसेब की एक शनाख्त है, असां बूस्ट थींदे से असां को म्यूजिक अशद ज़रूर होंदा है। म्यूजिक ना थी वे तो असां थोड़े जहीं में थी में जैसे कि क्या कोई रौनक क्या नहीं, कोई सुकून क्या नहीं। जी सर, सॉन्ग क्या बात, क्या ज़बरदस्त एनर्जी। शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। एनर्जी था फ्रेश फील, जबरदस्त, बहुत खूबसूरत। कमाल कर दिया, खूबसूरत आवाज़। बस ये मोहब्बत और ये अपनाइयत मेरे मेहमानों की आज कि उन्हें पहला ही इतना अच्छा लगा। अभी तो आप देखें आगे बहुत कुछ है। और मैम आपसे बात करूंगी, पहले कुछ बताएं अपने बारे में। पीएचडी आपने की किस सब्जेक्ट में की कुछ? जी मैंने पीएचडी की जी कंप्यूटर साइंसेस में, आईटी में मेरी फील्ड है। और उसके अलावा मैं सोशल एक्टिविस्ट हूँ। फिर मेरे पास, मैं ख़ुद भी एक एजुकेशनिस्ट हूँ, मेरे पास भी एक इदारा है, उसको मैं रन कर रही हूँ। एजुकेशन की फील्ड से भी मेरा ताल्लुक़ है। और उसके साथ साथ बस पैशन जो है वो मेरा जो है सोशल वर्क है। इसमें मैं कोशिश करती हूँ, पॉलिटिक्स में भी इन हूँ। तो बस कोशिश ये होती है कि किसी तरह से लोगों को मेरी ज़ात से जो है फ़ायदा पहुँचे, कहीं ना कहीं मैं उनके लिए हेल्पफुल साबित हूँ, यूज़फुल साबित हूँ। बस कोशिश ये है, एक कहते ना कि आपकी जो नीयत होती है ना, फिर अल्लाह पाक आपके लिए रास्ते आसान करता है। तो जब मैं को सोच लेती हूँ कि मैंने ये काम करना है तो अल्लाह पाक मेरे लिए फिर रास्ते आसान करता है। इंशाल्लाह, माशाल्लाह, बहुत अच्छा लगा आपसे जान के। अब आप साथ में ये भी बताएं, आपको कैसा लग रहा है कि आपने इतना सारा कुछ मैनेज किया है और अब ज़िंदगी के इस मुकाम पे आके आपको लगता है कि पहले आपने जब सोचा था कि ये सब कुछ कर लेंगी? बिल्कुल, काफ़ी लोगों को जब मैं बताती हूँ कि मैं सारे आई एम मल्टीटास्कर, तो वो बड़े हैरान होते हैं आप कैसे मैनेज करती हैं। तो मैं यही कहती हूँ कि आपकी नीयत जो होती है ना, वो आपके लिए एक बड़ा मेन एक रोल प्ले करती है। तो उसमें ना जब आप सोचते हैं तो अल्लाह पाक आपके लिए रास्ते खुद बनाता है। तो मैं वही कहती हूँ, मुझे कभी नहीं लगता कि हेक्टिक नहीं लगता, मुझे नहीं लगता कि इतना वर्क, मतलब माशाल्लाह मैं एक मदर भी हूँ, तो मतलब उसके साथ साथ सारा घर भी मैनेज करना है, बाहर भी मैनेज करना है, बिजनेस को भी देखना है और सोशल वर्क भी देखना है, पॉलिटिक्स भी देखना है। तो ये यकीन करें, मुझे बिल्कुल नहीं लगता कि मैं जो है ये अब मुझे मेरे लिए मुश्किल है। तो ये शायद मेरी नीयत का फल है और अल्लाह पाक का एक ख़ास करम है। बहुत खूबसूरत बात कि मैंने आज सुबह ही कहीं पढ़ा था कि अगर किसी इंसान की तरक्की देखनी है और कोई इंसान अपने बारे में जानना चाहता है तो सिर्फ अपनी नीयत के बारे में खुद अपने सच को तस्लीम कर ले, उसको पता चल जाएगा वो कितना कामयाब है। इसी तरह ही मैं बात करूँगी सर आपसे, ये बताएं सबसे पहले कि इतना कुछ अभी मैंने आपके बारे में बता नहीं सकी जितना कुछ अब आपसे मैं जानना चाहती हूँ। कुछ अपने बारे में बताएं, अपनी जर्नी के बारे में, कब स्टार्ट हुआ, किस तरह? मेरा नाम मोहम्मद कलीम हैदर है और मैं डायरेक्टर हूँ एक्सेल ग्रुप ऑफ स्कूल्स का। एक
प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन है, और इसके अलावा एज अ टीचर ट्रेनर डिफरेंट स्कूल्स में जाके मैं टीचर्स को ट्रेनिंग भी देता हूँ, हाउ टू बिकम एन इफेक्टिव टीचर। इसी तरह से डिफरेंट स्कूल्स और कॉलेजेस में जाके स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग देता हूँ, हाउ टू सक्सीड इन बोर्ड एग्ज़ाम। सही। ये मुख्तसर सा सर यहीं पे एक बात पूछना चाहूँगी, क्या आपको लगा इतने अरसे में कि किसको ट्रेनिंग दे के आपको ज़्यादा लगा कि हाँ ये मैंने ज़्यादा अच्छा किया है, कि ट्रेनिंग स्टूडेंट या टीचर, इस टाइम कौन ज़्यादा ज़रूरत महसूस कर रहे हैं आप माशरती लिहाज से? मैं माशरे में जो बिगाड़ या समार पैदा होता है, मैं समझता हूँ उसमें दो लोगों का मेजर रोल है। एक असातिज़ा हैं और दूसरे जो हैं वो पेरेंट्स हैं। यानी हम बच्चों की अगर तालीम और तरबियत अगर हम बेहतर करते हैं, क्योंकि बच्चा एक फ़र्द है और माशरे का जो यूनिट है वो यही फ़र्द हो गया। 100%। अफराद से मिलकर ही माशरा बनता है, अफराद से मिलकर ही कौमें बनती हैं। अगर ये दो लोग इनको ट्रेन कर दिया जाए, उस्तादों को ट्रेन कर दिया जाए कि बच्चों को पढ़ाना कैसे है, अगर वालदैन को ट्रेन कर दिया जाए कि बच्चों की तरबियत करनी कैसे है। वालदैन अभी भी इस गलत फहमी का शिकार हैं कि ऑटो पेरेंटिंग पे चल रहे हैं, जैसे पुराने ज़माने में होती थी। नहीं, पेरेंटिंग आज के दौर की अशद ज़रूरत बन चुकी है, तो इसलिए वालदैन की तरबियत भी ज़रूरी है। तो मुझे दोनों को ट्रेन करके मुझे अच्छा फील होता है कि मैं समझता हूँ कि ये अच्छा काम है। अगर हम इन दोनों पे काम करें तो अफराद को हम बेहतर तौर पर तरबियत दे। जी बहुत ज़बरदस्त सर। इसके साथ साथ आप सोशल मीडिया पे भी कुछ कर रहे हैं? हाँ जी, सोशल मीडिया पे भी मैं पेरेंटिंग के हवाले से जो है वो छोटे छोटे क्लिप्स बनाता हूँ, वीडियोस बनाता हूँ। और बड़ी ही खूबसूरत अदायगी है आपकी। पहले भी मैंने आपसे सुना और शो से पहले भी जब हम सुन रहे थे सर, ये वो चीज़ें हैं, ये छोटी छोटी अगर देखी जाए, ये हमारे माशरे की इस्लाह के लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि हम बहुत शॉर्ट उसमें आ गए, फुल वीडियोस नहीं देखनी, फुल बैठ के हमने कुछ भी समझने का हमारे पास टाइम ही नहीं, हमारे पास खुद अपने लिए टाइम नहीं। पता नहीं ज़िंदगी की किस दौड़ में और किस मिशन पे हम हैं कि हमें पता ही नहीं हम टाइम दे किसको रहे हैं। उसमें ये जो 30 सेकेंड या 60 सेकेंड की एक वीडियो होती है, उसकी बड़ी ही अहमियत है हमारी लाइफ में आज के दौर में, और बड़ा अच्छा और खूबसूरत काम करें सर आप। हाँ, मुझे लगता है ये बड़ा मुश्किल काम है। जो बात 20 मिनट में किसी को समझानी होती है, उसको 1 मिनट में कन्वर्ट करना। मेरी जो ज़्यादातर वीडियोज़ हैं वो 60 सेकेंड वाली, 30 सेकेंड वाली। सर हम क्योंकि बात वो है कि जब कोई बात कर रहा है ना, तो हमने उसको जवाब देना है, हमने सुनना तो छोड़ दिया, हमने समझना छोड़ दिया। हम तो डॉक्टर्स को भी जवाब देने के लिए सुन रहे होते हैं अमूमन। और इसी तरह ही एक और खूबसूरत जर्नी हमारे साथ बैठी हैं। ये बताएं, हमारा आर्टिस्ट हमारे साथ बैठा है, 2003 से आई थिंक आपका स्टार्ट हुआ सफ़र मीडिया का, उससे लेके थ्रू आउट अब तक बेशुमार एड्स, इसमें ड्रामाज, इसमें वीडियोस और भी बहुत कुछ बताएं अब अपने बारे में। 2003 से लेकर ना 2024 तक का सफ़र में कुछ लाइनों में आपको बताता हूँ पहले, 100% बताएं। फिर मैं आपको ना सारी इसकी हिस्ट्री में बताता हूँ। 2003 से 2024 तक का है। बड़ी मुश्किल से बदला है अंदाज़े गुफ्तगू अपना, कमाल। बड़ी मुश्किल से बदला है अंदाज़े गुफ्तगू अपना, वरना कहाँ आता था हमें यूं दिलों में घर करना। कमाल, बहुत खूब। बहुत अच्छी, बहुत अच्छी। जब तक मिले किसी से नहीं मिले। ये सफ़र का एक हिस्सा मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत खूबसूरत है। क्योंकि सफ़र बहुत है। अगर मैं आपको बताऊँ, ये अपना सुना रहा हूँ मैं, अगर मैं उसके ऊपर बात करने बैठूँ तो घंटों तो क्या दिनों पे बात जाएगी। कि जब तक मिले किसी से नहीं मिले, कमाल। मिलना भी पड़ गया तो खुशी से नहीं मिले। हाय, हम अपने दुश्मनों से गले मिल के आ गए, बस जिसके लिए गए थे उसी से नहीं मिले। कमाल। इंशाल्लाह मिल जाएंगे ये भी। तो ये सफ़र के कुछ लम्हात ऐसे होते हैं जो आप ना लफ्ज़ों में बयान कर देते हैं, तो इनके पीछे भी एक हिस्ट्री होती है प्रॉपर ना। 2003 से लेकर 2024 तक का सफ़र बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, क्योंकि उस टाइम यूट्यूब का दौर नहीं था, सोशल मीडिया इतना एक्टिव नहीं था, टेलीविज़न के ऊपर चैनल ही कुछ 2-3 आया करते थे जिन पे हम लोग काम किया करते थे। कंपटीशन ज़्यादा था,
آج تو آپ اگر وائرل ہونا ہے گھر میں بیٹھو، ایک 10 سیکنڈ 20 سیکنڈ 25 سیکنڈ کی ویڈیو بناؤ، سوشل میڈیا کے اوپر ڈال دو، رات کو کوئی نہیں جانتا، صبح سارے جانتے ہیں، کنٹینٹ ہونا چاہیے، آپ چھا گئے ہے نا. اب مجھے آج بھی یاد ہے جب میں نے پہلی مرتبہ ٹی وی اسکرین کے لیے کام کیا، ملتا نہیں تھا کام، ڈھونڈنا پڑتا تھا بھائی، ان لوگوں کے کپڑے بھی اٹھانے پڑتے تھے، جوتے بھی اٹھانے پڑتے تھے، بیگ بھی اٹھانے پڑتے تھے، پیسے بھی کھلانے پڑتے تھے. ٹائم ایسا تھا نا، مشکل ٹائم تھا، اور اس مشکل ٹائم میں اپنے آپ کو منوانا، اپنی جگہ بنانا، اٹس ناٹ پاسبل. تب صرف ٹیلنٹ کام آتا تھا. ٹیلنٹ کام آتا تھا. اور پھر اس کے بعد ایک سلسلہ ایسا چلا، اللہ پاک نے ایسے رنگ لگائے کہ پھر میرا خیال ہے کہ آج الحمدللہ پاکستان کا کوئی ٹی وی چینل ایسا نہیں ہوگا جس پہ میں نے کام نہیں کیا. ماشاءاللہ، زبردست. اور ابھی آپ اس کے ساتھ ساتھ اپنا بھی کچھ کر رہے ہیں؟ ہاں جی، اپنی پروڈکشن شروع کر لی نا. تو پہلے کام نہیں ملتا تھا، اب کام ملتا ہے الحمدللہ، ہم خود بھی کام دیتے ہیں. اچھا، اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ یار آنے والے نئے لوگوں کو ان مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے جن سے ہم گزر چکے ہیں. حقیقت ہے، بہت خوبصورت سوچ ہے. ٹھیک ہے. اب ویب سیریز میں نے پچھلے سال میں کی ہیں رمضان شریف میں، ماشاءاللہ بڑا اچھا رسپانس آیا ہے اس کا. اب بھی انشاءاللہ تعالی میرا پلان ہے، پورا پائپ لائن میں ہمارے پورے 30 دن کا میں نے پورا پلان کیا ہوا ہے کہ انشاءاللہ تعالی ویب سیریز کو کنٹینیوسلی جو ہے نا اپنے ساتھ لے کے چلیں گے. یہ ہو گیا آپ کا لائف کا ایک پارٹ. اب آتے ہیں نیکسٹ پارٹ پہ. بیسکلی آپ نے مہمان کے آنے سے پہلے اس کا تعارف اور اس کے بارے میں جاننے کی جستجو، مجھے خود بھی اس کے بارے میں پڑھ بھی لیتے ہیں، جان بھی لیتے ہیں، لیکن جب آپ لوگ یہاں آ کے اپنی کامیابی اور اپنا سفر ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں اور آپ لوگوں کے فیس پہ ایک چمک ہوتی ہے، ایک شائن ہوتی ہے، اور اس میں جو اچیومنٹ کی خوشی ہوتی ہے، میں وہ دیکھ کے بہت انسپائر ہو رہی ہوتی ہے. اور کہیں نہ کہیں ہمارے دیکھنے والے بھی وہ دیکھ کے، میں کہتی ہوں، کوشش کرنے کے لیے قدم اٹھا سکتے ہیں. بالکل ایسے ڈیفینیٹلی اٹھاتے ہیں، اور اٹھانا بھی چاہیے نا. ہر انسان کی کوئی نہ کوئی خواہش ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی انسپریشن ہوتی ہے، کوئی کسی سے انسپائر ہوتا ہے، کوئی کسی سے انسپائر ہوتا ہے. تو جب تک آپ انسپریشن اپنی اچھی نہیں رکھتے نا، وہ کہتے ہیں اگر آپ نے 100% لینا ہے تو 150 یا 200 سوچنا پڑے گا تو آپ کو 100 ملے گا. بالکل ایسے ہی. اب 100 لینے کے لیے اگر 100 ہی سوچتے ہیں تو پھر تو آپ 20 30 50 تک جاتے ہیں. ایسے ہی ہے. تو میں ایک بات یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گا. سوچ کی بات ہو رہی ہے تو میں جب اسٹوڈنٹس کو ٹریننگ دے رہا ہوتا ہوں، میں کہتا ہوں کسی کام کے ہونے کا انحصار جو ہے آپ کی سوچ پر ہے، مثبت سوچ پر ہے. اگر آپ یہ سوچتے ہیں آپ کوئی کام کر سکتے ہیں تو یقیناً آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ یہ سوچتے ہیں آپ یہ کام نہیں کر سکتے تو یہ بات بھی آپ درست ہی کہہ رہے ہوتے ہیں، آپ نہیں کر سکتے کسی کام کے. بیسیکلی ہوتا ایسا ہے کہ انسان اللہ پاک کی ایک تخلیق کردہ جو ہے نا وہ ایک چیز ہے. اللہ نے انسان کو تخلیق کی ہے. اللہ نے انسان کو تخلیق کرنے کے بعد ہر چیز کا ہنر، فن اس کے اندر ڈال دیا، کیونکہ شعور دے دیا نا. اب دنیا میں کوئی ایسا کام نہیں ہے جو انسان خود سے نہ کر سکتا ہو. ہاں، لیکن ایک کام ہے جو انسان بھی نہیں کر سکتا. وہ کیا کام ہے؟ آپ کی بات کو میں آگے بڑھا رہا ہوں. وہ صرف ایک کام ہے جو انسان خود نہیں کرنا چاہتا. کیا؟ خود نہیں کرنا چاہتا جو کام، بس کہ میں نے کرنا ہی نہیں ہے، وہ نہیں کر سکتا. کو کہیں نہ کہیں وہ بوسٹ ہی نہیں کرتا کہ ہاں جی، صرف انسان واحد وہ ایک کام نہیں کر سکتا جو وہ خود ہی نہیں کرنا چاہتا. بہت خوبصورت بات. اور اس بات کو میں ڈاکٹر صاحبہ سے کنٹینیو کرواؤں گی، کیونکہ خاتون اتنی دیر ہم نہیں ہو سکتا کہ ایسے ہم اپنے خاتون مہمان کو کرنے دیں، کیونکہ یہ بات ان سے بہتر شاید ہم لوگ بھی نہ جان سکے، کیونکہ ان کا وہ کام ہے کہ یہ لوگوں کو یہ سوچ دیتی ہیں، کہ لوگوں کو وہ بوسٹ دیتی ہیں کہ وہ یہ کام کریں. اور کیا کہیں گے ڈاکٹر صاحب اس کا؟ بہت شکریہ. بالکل دیکھیں میرے بھائیوں نے بہت اچھی بات کی کہ دیکھیں انسان کا ارادہ ہی سب کچھ ہوتا ہے. اگر آپ ارادہ ہی نہیں کریں اور آپ سمجھیں کہ میں کچھ نہیں کر سکتا تو پھر آپ کچھ نہیں کر سکتے ڈیفینیٹلی. لیکن آپ کے ارادے ہی آپ کی جو ہے میں کہتی ہوں 50% کام تب ہو جاتا ہے جب آپ ارادہ کر لیتے ہیں. جب آپ کا ارادہ ہو جاتا ہے تو اللہ پاک راستے آسان کرتا ہے اور آپ کو آپ کی ڈیسٹینیشن مل جاتی ہے. تو ہمارے معاشرے میں اس ٹائم جو ہے وہ پازیٹیو چینج لانے کی ضرورت ہے. لائک ہماری سوچ بدلنے کی ضرورت ہے. ہمارا معاشرہ اس ٹائم بالکل یہ پیرنٹنگ کے بڑے اچھے لیکچرز دیتے ہیں بھائی ہمارے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ابھی ہمارے معاشرے میں خاص طور پہ بچوں کے اندر یہ اویئرنیس پیدا کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ کے لیے کیا صحیح اور کیا غلط. ابھی جب جیسے آف دا اسکرین بات ہو رہی تھی تو میں نے آپ سے بتایا کہ ایسے کیسز آتے ہیں
जिसमें बच्चे जो हैं ख़ास तौर पे गर्ल्स लड़कियां जिनको अवेयरनेस नहीं होती कि हमें क्या स्टेप उठाना है और क्या नहीं उठाना, और उसके बाद उनके साथ जब भी गलत होता है तो वो हमारे माशरे के अंदर फिर वो नेगेटिविटी फैलती है। तो माशरे को सुधारने के लिए ज़्यादा ज़रूरी इस बात के है कि हम अपने बच्चों को अवेयरनेस दें, ख़ास तौर पे आजकल बल्कि पब्लिक मैसेज भी चल रहा है गवर्नमेंट की तरफ से कि अपने बच्चों को सोशल मीडिया यूज़ करने का आप एक वो बताएं कि क्या आपने देखना है, क्या गलत है और क्या सही है। तो इसलिए मैं ये समझती हूँ कि सबसे पहले हमें जो है अपनी लाइन दुरुस्त करनी है। हमें ये देखना है कि हमने अपने बच्चों को अवेयरनेस कैसे देनी है। क्या हमारे बच्चे को ये पता होना चाहिए कि हमें किसके पास जाना है, क्या हमारे बच्चे को ये पता होना चाहिए हमें क्या देखना है, क्या हमारे बच्चे को रिएक्ट करना आना चाहिए अगर उसके साथ कुछ गलत किया जाता है, क्या हमारे बच्चे को पता होना चाहिए कि उसके साथ गलत क्या हो सकता है। इन सब बातों की तरफ तभी हम एक अच्छा इनिशिएटिव ले सकते हैं जब हम अपने बच्चों को ख़ास तौर पे, क्योंकि ये बच्चे ही हमारा माशरा बनाते हैं और यही फिर पॉजिटिव और नेगेटिव चेंज लाते हैं। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरत इस टाइम हमें अपने बच्चों के ब्रॉटअप पे तवज्जो देने की है। बिल्कुल, और आप तीनों से ही एक बात शेयर करना चाहूँगी। मैम बहुत खूबसूरत बात की आपने, जिस तरह उन्होंने एक बात की और बात से ही बात निकली, और मुझे भी एक बात ने ना थोड़ा सा हिलाया और मुझे सोच दी कि आखिर हुकूमत को ये मैसेज देने की नौबत क्यों आई। आखिर ये सोच हमें हमारे आने वाले जो मैं कहती हूँ यंगेस्ट पेरेंट्स हैं उनको ये सोच खुद से क्यों नहीं लानी पड़ी। अगर आज हम इस प्लेटफॉर्म पे बैठ के इस बात को डिस्कस कर रहे हैं और कहीं ना कहीं हम सोच लम्हा फ़िक्रिया में है कि नहीं ये चीज़ अब हमें इसको इस तरह से हमें जज करना है। मैं कहती हूँ हर इंसान में शऊर है, हर इंसान में बात है। जिस तरह आप काम कर रही हैं, आप कर रहे हैं, आप करें, कहीं ना कहीं आप तीन भी मैं कहती हूँ अपने अंदर खुद एक सोशल वर्कर हैं। बहुत खूबसूरती से अपने अपने मैसेज और लोगों के लिए बेहतर से बेहतरीन कर रहे हैं, और कहीं ना कहीं हमें इसमें खुद बजाते खुद स्टैंड लेना है। यही मैं आपकी बात एक मिनट मैं जरा वो बताऊं, आपकी बात को कोट करूंगी कि आपने अभी कहा ना कि हमारे पास टाइम नहीं है। सबसे बड़ी जो वजह है ना वो ये है कि हमारे पास हमारे लिए ही टाइम नहीं है, हमारे बच्चों के लिए बहुत दूर की बात है। मतलब हम लोग ने इतना ज़्यादा अपने आप को मसरूफ कर लिया है। अब आप याद करें हमारे जो पेरेंट्स हैं उनके पास एक टाइम होता था, हमारे पास अगर कोई चीज़ है अचीव करनी है। बिल्कुल मैं मैम यहीं से कंटिन्यू करूंगी, लेकिन इस टाइम जो मेन टाइम है ना जो ज़ाया ना करने वाला है वो ये है कि हमने सॉन्ग सुनना है, उसके बाद हमने ब्रेक लेनी है और इस पे हमारा जोर नहीं है। बिल्कुल। और खान साहब अब हमें क्या सुना रहे हैं, क्योंकि बात यहाँ पे बड़ी दिलचस्प चल गई है, लेकिन मैं चाहती हूँ ज़रा माहौल में थोड़ा सा हम और नरमी और ज़रा मोहब्बत को घोलें, कुछ सुनाएं। जी ज़रूर इंशाअल्लाह। किते ब्रेक भी गिंदी पे हैं क्योंकि मैं थोड़ा जिहा भी सुन गई ना, एक छोटी जी ब्रेक है कि थाई ना वेसो वल वापस मिलसूं, इथाई बैठे रहो। वेलकम बैक मेरा सोना। वैसे क्या खूबसूरत आवाज़ से क्या खूबसूरत गाना। मेरे को तो सच्ची पूछो ना वो डी याद आ गए जी टाइम नवा आया ही तो सारे ही इहो कम ते लगे से। सर एक गाना तुसा क्या समझते वे, क्या अहमियत रखें दे? एक गाना एक पैगाम है जी। हाय सही। कोई अल्लाह दा बंदा उसते बेली दोस्त जवानी मसानी रिश्तेदार ज़रमाल फिर अपने आप ਨੂੰ संभाल न सकिया। वो बंदा है कला बैठा है, फटे हुए कपड़े न, मंदे हाल हैं, कोलो बच्चे गुजरते हैं, वड्डे गुजरते हैं, कोई ठुडे मरेंदा है, कोई वट्टे मरेंदा है, अखा च आंसू हैं, अपना वसदा वेला याद आ गया। उसले अपने आप ਨੂੰ आंदा दिल किथे खड़ा है भोले, वाह गल रोवण पाए भोले, दिल किथे खड़ा है भोले, जग ठग बाज दा इल्म तहाया, नाज अदाई ते डुलना नाया, मनुख लवाए भोले। ए जड़ा लफ्ज है ना मनुख, जबरदस्त, इतना एक गहराई वाला एक लफ्ज है, दुख भरिया ते आम यानी कि अरमान लवाए साडी जड़ी बोली ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ मनुख सदेंदे। हाँ बिल्कुल। मैंने बहु अरमान लवाए, बहु अरमान अपने आप ਨੂੰ एक समझाया।
اور ایک سچا تے کھرا پیغام ہے پوری دنیا چلتا پیا اور اکثر میں کالاں آندیاں کچھ لوگ تے ایسے ہوندے کالاں کر دیاں اور روندے پے ہوندے استاد جی یہ کہو جا گانا یہ کوئی سن تفصیل تو سمجھاؤ مڑ سمجھاونا اور بھی انہاں زیادہ رونا کہ میں آنا بھئی اللہ کریم جس لئے نام عطا کرے نا اپنے بندے نو کچھ نہ کچھ ایسا کر جاوے کہ معاشرے نو ایک اچھا پیغام ملے. کیا خوبصورت بات, بہت خوبصورت سر, بہت خوبصورت بات. اور فاشا گانے لوگاں گا گا کے پتہ نہیں کی دا کی کر چھڑے. نہیں سر تساں میں اتھائیں گال کراں تو میں خوش ہاں کہ اج میں تساں ساڈے نال ہی وے تے واقعی چلو تو کو اداس نہ تھیو ایک مزے دی گال میں دسینی ایک گانے دے بارے جی ٹائم میں آیا باقی ان دے وچ احساس تہاڈی آواز واقعی ہر انسان کو اپنی اپنی زندگی گھن ویندی ہے لیکن کوئی میں جے بھی ہوندن گھر دے چھوٹے کہ وہ تانے بھی مرے دن اگر دوست ہوئے نا کوئی کتھائیں پھسا کھڑا ہوئے ول بھی اساں یہ گانا سنے دے سے ول بھی اساں کو کھلویں دے سے کہ ہاں ہون دس کتھاں کھڑا ہے مطلب یہ دیکھو کہ واقعی ہی تہاڈا اے سانگ ہر زاویے نال بڑا خوبصورت ہے لیکن یہ گل کرن دا مقصد یہ ہے کہ اداس نہ تھی وہ اساں کو ایویں بھی دین دے سے کہ کتھاں کھڑا ہے پوچھے سا تو بالکل ہی وہ گل ہے. بالکل یہاں سے بات شروع کریں گے آپ سے میم. ہم بات کر رہے تھے, بات سر سے شروع ہوئی آپ تک آئی, بات ہم چاروں کی ہو گئی, 4 باتوں میں ایک بات نکلی کہ ہم سب اس پہ متفق ہیں, ٹھیک ہے, معاشرے کے لحاظ سے. اب آتے ہیں میم ہم مین مدعے پہ. آپ کی اب تک کے جتنا بھی آپ نے ورک کیا ہے, جتنا بھی آپ نے معاشرتی لحاظ سے لوگوں کو دیکھا ہے, میرا ایک ہی سوال تو نہیں, میری ایک ہی بات ہے, میں جاننا چاہتی ہوں کہ آپ کو سب سے زیادہ کس چیز کو لگا ہے کہ آپ کو اویئرنیس دینی چاہیے یا ہیلپ آؤٹ کرنا چاہیے, مسئلہ کیا ہے معاشرتی؟ مسئلہ تو وہی ہے جو آپ سے کہا ہے کہ بچے لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے, خاص طور پہ ویمن رائٹس جو ہوتے ہیں وہ نہیں پتہ, خاص طور پہ کیونکہ ہم ساؤتھ پنجاب میں رہتے ہیں اور یہاں پہ لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے, خاص طور پہ خواتین کو کہ ان کے رائٹس کیا کیا ہیں. خاص طور پہ جو ہمارے پاس زیادہ تر مسائل آتے ہیں وہ لائک لڑکی کو اس کا حق نہیں دیا جا رہا ہوتا جو پیرنٹس کی طرف سے ہوتا ہے, وہاں پہ ہمیں تھوڑے سے مسئلہ ہوتا ہے, ڈومیسٹک وائلنس ہوتا ہے, ان چیزوں کی طرف. خاص طور پہ کیونکہ خاتون ہوں تو خواتین کی طرف زیادہ میرا جھکاؤ ہوتا ہے, اور اس طرف اور یہ جو بچے ہوتے ہیں جو ینگ گرلز اور بوائز ہیں ان کے ساتھ جو ایشوز ہوتے ہیں, ایگزیکٹلی ٹین ایجرز, ان کے ساتھ جو مسائل ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس اس ٹائم زیادہ رپورٹ ہوتے ہیں یا ہمیں زیادہ پتہ چلتا ہے کہ جی اس جگہ پہ اس طرح سے مسئلہ ہوا ہے. خاص طور پہ ڈومیسٹک وائلنس جو ہے نا, اس پہ لوگوں کو اویئرنیس ضرور دینی چاہیے کہ وہ اپنے خاتون جو ہے وہ اپنے رائٹ کے لیے ضرور کھڑی ہو, تو اس پہ جو ہے فوکس کرنے کی ضرورت ہے. بہرحال اب کافی لوگوں کو اویئرنیس آ گئی ہے. دیکھیں نا وہی بات ہے کہ سوشل میڈیا کو آپ پازیٹیو بھی لے سکتے ہیں اور نیگیٹو, ہر چیز کا 2 پہلو ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, ایک یہ کہ آپ اسے پازیٹیو لیں اور ایک نیگیٹو لیں. پازیٹیو سوشل میڈیا کا یہ رول ہے کہ جی اس نے اویئرنیس دی ہے, ٹھیک ہے, خواتین کو بہت پتہ چل گیا ہے کہ یہ ہمارا رائٹ کیا ہے, ہم کس طریقے سے کھڑے ہو سکتے ہیں, ہم کس طرح اسٹینڈ کر سکتے ہیں, اور اس میں جو ہے ہمارے معاشرے میں اس کی وجہ سے بھی کافی پازیٹیو چینجز بھی آئی ہیں. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ صرف سوشل میڈیا کا ایک ڈارک پہلو ہی ہے, لیکن یہ بھی ایک اچھا ہے کہ اویئرنیس آئی لوگوں کو پتہ چلا ہمارا رائٹ کیا ہے. اب اسی طریقے سے اگر آپ دیکھیں تو الیکشنز میں بھی کافی اس چیز کا ایک بڑا ایک رول پلے کیا, ٹھیک ہے, سوشل میڈیا نے رہتا ہے. اور میڈیا تو میں کہتی ہوں وہ زبان ہے کہ اس نے, ہم بھی بیٹھے ہیں میم یہاں پہ, ہماری آف دا کیمرہ بھی یہی بات تھی, اب بھی یہی بات ہے کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں تو صرف عوام کے لیے بیٹھے ہیں کہ ایک تو وہ ٹیلنٹ, وہ مہمان جو آ کے اپنا آپ بتا کے ہمارے لیے ایگزامپل بنتے ہیں, لائک یو آپ سب کے, اور اسی طرح جو نیگیٹو اور پازیٹیو کا ڈفرینس ہے وہ بتانا. بالکل, یہ بہت اچھا مطلب ہے کہ اب لوگوں کو اویئرنیس آ رہی ہے. دوسرا ہم ہماری یہ ہونا چاہیے ایک پیغام ہے کہ اپنے بچوں کی طرف, بار بار میں اسی طرح یہ کہہ رہی ہوں کیونکہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو ضرور اویئرنیس دینی چاہیے. اس پہ ہم ضرور فوکس کریں, بلکہ آپ اس میں پروگرامز بھی کریں, میں آپ کو سجیشن دوں گی. آپ انشاءاللہ نیکسٹ 2 days یہی دیکھیں گے انشاءاللہ. تو باقی یہ ہے کہ تھوڑا سا سرائکی میں بھی آپ مجھ سے بات کر سکتی ہیں. مجھے اچھا لگا آپ نے ان سے سرائکی بولی, لیکن میں بہت اچھی سرائکی نہیں بولتی, تو میں لائٹر موڈ میں بھی تھوڑا سا. دیکھو ناظرین, آج میری ایک نوی کامیابی کہ میں کو میرے پروگرام دے وچ پہلے میم نے آکھیا تے میں انہاں دا کمفرٹ کو مد نظر رکھیں جو میں انہاں نال اردو والا ہے, لیکن دیکھو ول میں کو کامیابی. تھینک یو میم, کیونکہ یہ پروگرام دے وچ واقعی اے جے لوگ سرائکی
बोले हैं जो पहले कहना बोले हैं जिन्हें दी हाई भी कहना बहुत खुशी थी सराइकी बड़ी मिठी जुबान है। हाँ। तो मेरा ख्याल है क्योंकि जिवें सब बोले सू तो साकू कहते प्रैक्टिस हो जाती है। बिल्कुल जबरदस्त ना सब मेरे तो बेहतर बोलेंदे पे हाँ मैं सराइकी आप बात कर रहे हैं, मैडम ने कहा कि सराइकी बड़ी मीठी ज़बान है, मैं केवल सुना तो है भाई जी को लाग वेंदी है शुगर थी वेंदी है ना वल है गाल तो दसो के मसला क्या है वल तो क्यों अलाए क्यों नहीं पहले जी टाइम देखे ना तो आपको देख के बड़ी खुशी थी, ये तो सब बोले ना। ये तुम्हारी मोहब्बत ऐसे सराइकी हैं, ऐसे सराइकी बोल सकते हैं। देखो एक दो त्रै कामयाबियां मेरियां ਅੱਜ ਦੇ ਨਹੀਂ ਦੀਆਂ ਨੀਅਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਦੇਖੋ ਸਾਰਾ ਰਿਵਾਰਡ घेन की ਇਹ ਜੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ नहीं नहीं गाल है तो तुसा बोले सराइकी तो बड़ी खूबसूरत लगी है तुम्हारे मुंह Thank you, ma'am, ते thank वल सारा दिल किया कि ऐसा ही ਜ਼ਹਿਰ बोलो। ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਨਾ ਨਾ ਇਵੇਂ ਨਾ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪੰਗਾ ਕੀ ਮੈਂ ਗਿਣ ਸਕਦੇ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਲੇ ਇੱਕ ਸ਼ੈ ਦੱਸੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰਾ ਆਪਣੀ ਬਲੈਕ बेल्ट ਤੇ आओ हाँ हाँ 97 से मार्शल आर्ट स्टार्ट किया और उसके बाद 99 में ब्लैक बेल्ट किया, 99 से ब्लैक बेल्ट किया, फिर गेम कंटिन्यूसली आज तक, आज के दिन तक अल्हम्दुलिल्लाह मैं गेम कर रहा हूँ। मार्शल आर्ट मैंने अपनी ज़िंदगी से ख़त्म नहीं होने दिया। ठीक कुछ टाइम ऐसे आ जाते हैं इंसान के ऊपर, थोड़ा सख्त टाइम होता है या आप टाइम नहीं निकाल पा रहे होते उस चीज़ के लिए, लेकिन फिर भी मैं 10-15 मिनट तो निकालता था। आज तक भी कोशिश ये होती है 2-2.5 घंटे की प्रैक्टिस होनी चाहिए अपनी। फिर इंटरनेशनल लेवल पे खेला ताइक्वांडो, नेशनल लेवल पे खेला, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे खेला, अपने डिवीज़न लेवल पे गए, स्कूल कॉलेजेस में खेलते रहे। और सबसे बड़ी और अच्छी बात मुझे मार्शल आर्ट की ये लगती है कि कॉन्फिडेंस आ जाता है एक इंसान के कॉन्फिडेंस आ अंदर। जाता है कॉन्फिडेंस और बहुत खूबसूरत सेल्फ डिफेंसिव गेम है। जब आप कॉन्फिडेंट हो जाते हो ना तो फिर मेरा ख्याल है कि दुनिया की कोई भी चीज़ आपके लिए मुश्किल नहीं रहती। मुश्किल नहीं रहती। बहुत खूबसूरत बात की है। यही इत्थाऊं ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ है। इनका जो काम है मैं समझता हूँ बच्चों को ना स्क्रीन एडिक्शन सही से तुसा बचाने सराइकी के लिए। लेसो तुसा सराइकी लेसो बड़ा जी, जी। खूबसूरत जी, अले जी। पे आवे जी, क्योंकि जी। उस्ताद होवे सराइकी लावे क्या खूबसूरत गाल है। उन्हें दी गाल करना मैं अपनी गाल शुरू करे सा कि असां भी अपने स्कूल दे विच ना इवनिंग टाइम विच बालें को ना कराटे मार्शल आर्ट्स क्लास सिखाते पे उहदे विच मेरे अपने बाल भी शामिल हैं। जेड़ा मेरा बेसिक मकसद है कि ये क्यों कराया वन क्योंकि बाल वो पहले सारे ज़माने क्रिकेट फुटबॉल ग्राउंड बन के खेडते हैं, हुण बाल कमरियां तक महदूद थी गए, मोबाइल तक महदूद थी गए, वो गेम भी खेडते हैं तो मोबाइल ते खेडते हैं, जिंदी वजह तो उन्हें दी मेंटल हेल्थ ते फिजिकल हेल्थ ते असर थी असर थी जाते ते वो जेड़ा 2-2.5 घंटे वो सारा आंदन बालों को कराटे सिखेंदे ते मैं समझदा अगर ये कंटिन्यू रहे तो बाल जेड़ा ना फिजिकली भी फिट रहा सी, मेंटली भी फिट रहा सी और मेडिसिन फ्री लाइफ की ते ये जड़ी गेम है मैं ये होनी चाहिए। और इसके अलावा स्पोर्ट्स कोई भी होना इंसान की लाइफ में होना ज़रूरी है। हाँ जी। आपकी जो इंसान की फिजिक है ना एक उसको मेंटेन रखने में स्पोर्ट्स का एक बहुत बड़ा सही हाथ होता है। आप बीमार नहीं रहना चाहते, आप बीमार नहीं होना चाहते, एक होता है रहना नहीं चाहते, एक होता है होना नहीं चाहते। अगर आप बीमार होना नहीं चाहते ना अपनी लाइफ में फिजिकल एक्टिविटीज को जो है ना वो एक्टिव कर दो इस तरीके से जिस तरह के आपकी रगों के अंदर आपकी वेन्स में आपका ब्लड एक्टिव है। अगर आप स्पोर्ट्स से रिलेटेड जिंदगी में थोड़ा बहुत खेलते रहे हैं ना इन फ्यूचर अबव टू 40, 45, 50 राउंड आपको कभी मेडिसिन खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बिल्कुल, बल्कि इधर से हम सर से इंफॉर्मेशन लेते हैं क्योंकि इन्हा कोल सही हो से तुसा उर्दू कहना ले सो वल मैं ही आवे दिया मैं इतना मैं पूछना चाहता क्योंकि इतने स्कूल इतना माशाल्लाह तुसा जिवें मिलते रह वेंदे वे मुख्तलिफ प्राइवेट स्कूलों च वेंदे वे क्या देते पे वे सर मेरे को दसो मेरी नॉलेज इजाफा करो कि हुण भी क्या माशरे च वालदैन ते बच्चे इंटरस्ट रखेंदे जिवें पहले साढ़े दौर च तां होंदा ही बल्कि माँ प्यो आखदे चलो घर दरवाजे बंद करो इन्हां को घर बुलाओ हुण क्या इतना खेडते हैं जो वालदैन जबरदस्ती आते हैं बस करो हाँ बस करो तो वञो हुण वो दौर आ गया जो भाई कमरे च निकलो बाहरों खेडो ही सही बाल हुण खेडदा नहीं वो मोबाइल तक जेड़ा है ना वो महदूद थी गया ही वजह तो बीमारियां ही तो आ गई हैं। बिल्कुल हकीकत है। तुसा केड़ी शय को देदे पे वे स्कूल दी सतह ते जिथा तुसा महसूस करेंदे पे वे कि उथा ई शय को प्रमोट किता वेंदा पे या क्या नहीं क्या देवे एज अ टीचर मीन तुसा उथा वंज के जितनी भी स्पीच देंदे वे तो आपको क्या नजर आंदा पे बालां च मैं समझदा जेड़ा ना साडे वालदैन ने ना वो बालें दी सोच को ना खुद महदूद कर दिता है। जेड़ी उम्र च कासिम मोहम्मद बिन कासिम ने सलाहुद्दीन अयूबी ने
فتوحات کیتے ہیں اون عمر وچ میں ہن تک کچھ نہیں پہلے دی گل سے نا 9ویں 10ویں دا داخلہ تھا 9ویں 10ویں دے بعد کافی میچور ہوندے 13 پلس وچ ہوندے 14 15 وچ ہوندے تے اون دی والدہ پئی آکھے بھئی چھٹی جڑے ویلے تھی سی نا اگر انہیں گنن کوئی نہ آوے تو تساں کچھ روڈ روڈ کراس کروا دیوائے لیکن بالیں کو جڑا ہے نا فارمی مرغیاں اسا آپ بنے دے کھڑے نہیں وہ بات یہ آ جاتی ہے پہلے آپ اپنا ٹائم دیکھیں ہمارا ٹائم دیکھیں زیادہ بے شک پرانا نہیں ہے لیکن کچھ تو پرانا ہے نا. ہم لوگ گھر سے پڑھنے کے لیے جایا کرتے تھے, آج ہم گھر سے پڑھ کے جاتے ہیں. یہ باہر کے ملکوں میں اگر آپ دیکھیں نا تو وہ فزیکل ایکٹیویٹیز پہ بہت فوکس کرتے ہیں, ٹھیک ہے, وہاں پہ گیمز کو بہت امپورٹنٹ دی جاتی ہے, وہاں پہ جو ہے ایک پراپر ایک لیکچر دیا جاتا ہے فزیکل ایکٹیویٹیز کا, یعنی کہ آپ کوئی نہ کوئی گیم میں آپ ضرور پارٹیسپیٹ کریں گے. یہ صرف ہمارے ہی اس ملک میں یا ہمارے جو آپ کو پتہ ہے تھرڈ ورلڈ کنٹریز جو ہیں ان میں یہ چیز آ گئی ہے کہ وہ ہم نے ایک بار سوشل میڈیا اور بچوں کو موبائل پکڑا دیا ہے کہ جی آپ یہاں کریں. ہمارے پاکستان کے سکولز کو بھی سوچنا چاہیے نا. یہاں پہ مجھے بتائیے گا ذرا کہ میں نے دیکھا ہے, میں نے خود بھی میرا ایکسپیرینس رہا ہے, اس طرح کے ایونٹس تو سکولز بہت کرتے ہیں کہ ہمیں لیٹرز بھی آ جاتے ہیں سر کچھ, لیکن سو کالڈ آف کچھ اس طرح سے ہوتے ہیں. سوری ٹو سے میں بات ذرا سچ ہے انسان کو نا, وہی میں بھی اسی بات پہ آ رہی ہوں کہ ایسا کچھ مطلب کوئی ہمیں گراؤنڈ وہ پتہ ہے کیا, میں آپ کو بتا دوں کیونکہ میرا یہ ہمارا ایکسپیرینس بھی ہے کیونکہ میں ایک ادارہ بھی رن کر رہی ہوں ایجوکیشن کا, تو وہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ پیرنٹس ہمارے ساتھ کوآپریٹو نہیں ہوتے اس معاملے میں. وہ کہتے ہیں نہیں بچوں کو پڑھنا چاہیے, بس پڑھائی کا ٹائم دیں, گیمنگ میں نہ پڑھے بچے, نہیں یہ تو پھر ٹائم ویسٹ ہو جائے گا. وہ پیرنٹس ہی امپورٹنس نہیں دیتے اس چیز کو. جب تک پیرنٹس اس چیز کو نہیں سمجھیں گے کہ بچے کے لیے فزیکل ایکٹیویٹی بھی ضروری ہے تو وہ کیسے بچہ جو ہے اس طرف جائے گا. تو یہ پیرنٹس کو ضرور اس چیز کے اویئرنیس دینی چاہیے. پہلے تو نا ہمیں سکولز میں بچوں کے ایڈمیشن کرواتے وقت یہ چیز لازمی پوچھنے, ہم لوگ جاتے ہیں جی یہ یونیفارم ہے, یہ اسکول کا بیگ ہے, یہ بکس ہیں, یہ ہم پرووائڈ کریں گے. بھائی آپ ان سے جا کے سوال کریں, آپ ان سے جا کے پوچھیں کہ آپ ہمارے بچے کی فزیکلی مینٹلی ہیلتھ کے لیے کیا کریں گے. سارا دن تو بچے نے آپ کے ساتھ سپینڈ کرنا ہے نا. ہمارے پاس تو وہ آئے گا 2 گھنٹے کے لیے, کھانا کھایا اس نے, پھر وہ ٹیوشن ٹائم پہ چلا جائے گا, سپارے کے لیے چلا جائے گا, رات کو تھک ہار کے آئے گا, سو کے صبح اٹھ کے پھر سکول چلا جائے گا. 6 سے 7 7 سے 8 گھنٹے تو اس نے ایک ٹیچر کے ساتھ گزارنا ہے. زیادہ تر ٹائم تو اب ساری رسپانسبلٹی تو بچے کی سکول والوں کے پاس چلی گئی. اب ہمارے یہاں پہ اکثر دیکھا یہی جاتا ہے کہ موٹی موٹی فیسیں ضرور لے لیتے ہیں, دکھا دیتے ہیں کہ ہم لوگ یہ کروا رہے ہیں, بتا دیتے ہیں, بتا دیا کہ کروایا کچھ بھی نہیں, جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے بچہ ویسے بھی سارا دن کا تھک ہار کے گھر آتا ہے, وہ کھیل کود کے اس نے پھر اپنا وہ گیم موبائل پہ کھیلنی ہے اور سو جانا ہے. بالکل سر, میں ادھر آپ سے ایک بات کرنا چاہوں گی خاص کر, کیونکہ کب سے میں پروگرام کر رہی ہوں نا, مجھے 2 چیزیں اٹریکٹ کر رہی ہیں اور میں یہ بات کرنا چاہ رہی تھی, پھر بات سے بات نکل رہی تھی. آپ کی فیلڈ اور اس کے بعد آپ کا میڈیا پہ آ کے اس طرح سے کم ٹائم میں بہترین سے بہترین بات کو لوگوں تک کنوے کرنا, ان تک پہنچانا, اس کی ضرورت کیسے اور کب محسوس ہوئی اور آپ نے کہا کہ نہیں مجھے بھی یہ کرنا ہے, لازم ہے؟ کیونکہ میں جڑا ہے نا وہ سکول دا آنر بھی ہاں, تے کرونا دے بعد جڑا ہے نا این گال دی زیادہ ضرورت محسوس تھی ہے. کرونا دے وچ بالیں دی جڑی سکرین ایڈکشن ہے, موبائل دا استعمال ہے, زیادہ ود گیا ہے. تے والدین دے طرفوں جڑا ہے نا وہ شکایات زیادہ ہیں, بھی ساڈا بال چڑچڑا تھیندا ویندے, ضدی تھیندا ویندے, ساڈی گال نہیں منیندا. اون دے بعد جڑا ہے نا میرے کو ضرورت محسوس تھی کہ این فیلڈ وچ جڑا ہے نا کام کیتا ونجے, پیرنٹنگ تے کام کیتا ونجے, والدین کو آگاہی دیتی ونجے کہ ہاں اساں بالیں کو کیویں بہتر تعلیم و تربیت دے سکتے ہیں, بالیں دی سوچ اساں کیویں وسعت پیدا کر سکتے ہیں. والدین جڑا نا غلطی کریں دے پے ہوندے کہ جیڑی عمر تربیت کرن دی ضرورت ہوندی ہے اون عمر او آدا پیا ہوندا حالی تے بال ہے, حالی تے نکا جی ہیں, بڑا تھی سی تے آپے سیکھ ویسی. جبکہ ریسرچ دے مطابق, سائیکالوجی دے مطابق جڑیاں عادات ہوندے بال دیاں 90% عادات وہ 8 تو 9 سال دی عمر وچ ڈیویلپ تھی ویندے, اور ساری زندگی اون بال نے اون عادات دے مطابق گزارنا. اگرچہ انہیں عادات تبدیلی دا امکان ممکن ہوندے, لیکن وہ کام مشکل تھی. یعنی جیڑی عمر وچ ساکو توجہ دیون دی ضرورت ہوندی ہے اون عمر وچ اساں غلطی کریں دے پے ہوندے, حالی تے بال ہے, حالی تے چھوٹا ہے, بڑا تھی سی تے آپے سیکھ ویسی. اللہ تعالیٰ قرآن پاک فرمائے لقد خلقنا فی احسن تقویم, ہم نے انسان کو بہترین سانچے میں ڈھال کر پیدا کیا. جبکہ والدین یا اساتذہ بعض دفعہ یہ غلطی کریں دے پائے ہوندے
کہ تم نکمے ہو, تم ناکارہ ہو, تم بیکار ہو, این طریقے دی جڑی لیبلنگ ہوندی ہے, لیبلنگ کر کے بال دے جینیس پن کو ڈیمیج کرنے دے پہ, جبکہ اللہ نے آکھیا کہ میں بہترین انسان جڑا ہے نا وہ اللہ تعالی دی اشرف تخلیق ہے, جڑی اللہ دی بہترین جڑی تخلیق ہے اودے تے شک دی گنجائش نہیں رہ سکتی نا, کمی بیشی دی تے گنجائش ہی کہنی. ہاں جی, اور اللہ تعالیٰ انسان دی دسترس دے صلاحیتیں دے بارے چاہ دے وَسَخَّرَ لَكُم مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, زمین و آسمان کی قوتوں کو ہم نے انسان کے لیے مسخر کر دیا, جبکہ ہمارا جو نوجوان ہے وہ جیسے میڈم سوشل میڈیا کے وہ بتا رہی تھی پازیٹیو اور نیگیٹیو اسپیکٹ دسیں دے بیان, اندر کیا ہے کہ مثبت بھی ہے منفی بھی ہے. میں سمجھتا جڑا سارا نوجوان ہے پاکستان دا وہ کیا ہے وہ کنزیومر بنیا ہے, جبکہ صاحب کو کیا ضرورت ہے کہ اسا کو پروڈیوسر بنا. بالکل یہ دیکھو نا آسان جیاں کلی ہے, جیڑا بندہ ویچن والا ہے ان دی جیب باہری تھی سی, جیڑا خریدن والا ہے ان دی جیب ہلکی تھی سی, وہ غریب. اسا معاشی طور تے کمزور کیوں ہیں؟ کیونکہ سارے نوجوان دی جڑی سوچ ہے وسعت نہیں دیتی میری پائی, جبکہ اللہ تعالیٰ نے ان دے صلاحیتیں دے بارے جا کے دیں زمین و آسمان کی قوتوں کو انسان کے لیے مسخر کر. بہت خوبصورت سر, بہت خوبصورت. جبکہ سارے نوجوان دی سوچ کو محدود کیتا ویندا ویلا. ہن جی میں سردیاں ہیں نا, سردیاں نومبر وچ سردیاں دی چھٹیاں, دسمبر وچ وال چھٹیاں, جنوری وچ چھٹیاں, الیکشن دی چھٹیاں, بس ایویں لگدے جڑے سارے پالیسی میکر ہیں وہ بہانے لبدن کے تعلیمی ادارے کیڑے ویلے بند کیتے. بہت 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 بہت. اب اتھائی میں ایک گزارش کرے سا, کیونکہ اج دی محفل ایویں ختم نہیں تھی ہونی, اساں تو اٹھنا ہی کہنی, لیکن میں چاہساں کہ اگلا ایک پروگرام اساں بیا ترتیب دیوں, کیونکہ گالی بہت سونی ہیں, تساں سارے بہت سونے وے, لیکن پروگرام تھا کو اتھائی ٹائم ختم تھی گیا, ٹائم کدہیں نہیں رکیندا, کدہیں بھی نہیں رکدا. لیکن میں چاہساں ایک لائن تساں ویندے ہوئے اپنے دل دی گل ضرور کرو, لیکن بالکل ایک لائن وچ اپنا فل دل دا ارمان ساڈے وسیب کیتے. جی میم. میں تو یہ کہوں گی کہ سب سے پہلے جو ہے نا انسانیت ضرور دیکھنی چاہیے, انسانیت آپ کے اندر ہونی چاہیے, اور آپ جب بھی سمجھیں, آپ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس بہت زیادہ ہو, آپ کسی کے لیے بھی کسی بھی طرح سے ہیلپ فل ثابت ہو سکتے ہیں, تو وہ آپ ضرور ہوں. تھینک یو. ایک بہترین معاشرہ بنانے کے لیے. سر امریکن ریسرچ دے مطابق جڑا نا اگر ایک انسان 3 منٹ روز ضائع کریں دے غیر ضروری کمیں, اگر انسان دی ایوریج عمر 60 سال ہے نا, 60 سال, تو ان کا مطلب ہے کہ اپنی زندگی دے 3 تو 4 سال میں غیر ضروری کمیں ضائع کر دیں. ہی وجہ تو ساکو جڑا نا وہ ٹائم مینجمنٹ سیکھنی چاہیے. ساری ترقی دی راہ جڑی رکاوٹ ہے میرے کو ٹائم کہنا ہے, یعنی ساکو ٹائم مینجمنٹ آندی ہو سی تو یہ بہانہ ہی ختم تھی ویسی. جی سر بڑا خوبصورت میسج ٹائم دی میں ہی بہوں کرینیا گال. جی سر, دل کی بات. دل کی بات یہ ہے کہ دنیا میں صرف 2 کام مشکل لگتے ہیں, سچ بولنا اور سچ سننا. تو سچ کا ساتھ نہ چھوڑیں, بولنا بھی سیکھیں اور سننا بھی سیکھیں. بالکل. تے اج میری بھی یہ میسج ہیں جڑے میرے مہمانہ دے میسج ہیں, کیونکہ اینڈ تے بہت خوبصورت گالی تھی گی, ٹائم بہت شارٹ ہے, کیونکہ گانا بہت لازم ہے ہر حال ہے. سر وطنا تے ولوا کیویں ہو سکتا ہے ایسا نہ سنو؟ صحیح گانا بھی سنا ہی نہیں ہے. تے میری ایک دل دی گال حکومت دے اگے آج سانا اپیل ہے کہ چھوٹے تو چھوٹا سنگر او دے نال کم سے کم 10 گھر پیچھا پل دے پائے. بالکل. جدو ساؤنڈ تے پابندی لگ گئی ہے, پروگرام نہیں ہوندا, او 10 گھر دے وچ کتنے جی ہوندے جڑے مایوس ہو تساں دیکھو اے میری آج جانا اپیل ہے حکومت اگے کہ ساؤنڈ تو پابندی اٹھائی. انشاءاللہ سر, انشاءاللہ تساں دیکھ سو, کیونکہ اندے تے واقعی اے بھی پلیٹ فارم تواڈے سامنے ہے کہ شروع ہے. انشاءاللہ ویری سون تساں دیکھ سو حکومت بہت کچھ کریں دی پئی. وطنا تے ولوا ساکو ہی ذرا وطنا تے آکھو صحیح بولوں. تے ناظرین تساں اجازت دیو, کیونکہ کل ول اساں ملسوں اپنے وطن تے والی تھائیں ہوسوں, کتھاں ویسوں کتھائیں نہ ویسوں. ساکو رکھے سو دعاؤں چ یاد, میکو تو میری ٹیم کو لازم رکھے سو. اللہ حافظ. ونجن تو پہلے میں کیا کھاں تساں آپ سنو. جی سر.